बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मेहदी अली काज़मी की बेटी का केस जो है इस वक्त अगर ये कहा जाए कि एक ऐसे मरहले में दाखिल हो रहा है जिसमें अब फ़ैसले भी आएंगे और बात जो है वो आपको बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ती दिखाई देगी, तो ये गलत ना होगा, क्योंकि इस वक्त मेहदी अली काज़मी साहब की बेटी जो है उसका एक बयान जो है वो रिकॉर्ड कर लिया गया है। ये बयान जो है ये बड़ी अहमियत का हामिल है। ये रिकॉर्डेड बयान जो है ये अब अदालत में पेश किया जा रहा है और उसके अलावा बच्ची को अदालत में भी पेश किया जाएगा सेकेंड स्टेप में, और उसके अलावा बच्ची का लाइव बयान जो है लाहौर के लिए भी उसको भी रेडी किया जा रहा है, उसके लिए भी दरख्वास्त दी जा रही है। यानी मामलात कुछ इस तरह से आगे बढ़ेंगे जिनमें ये बयान जो है बड़ी अहमियत का हामिल होगा। अब इस बयान के अंदर बच्ची ने बहुत ही खौफनाक इंकशाफात किए, मैंने अपनी गुज़िश्ता वीडियो में आपको बताया था, लेकिन मैं आपको कुछ और बातें इसके अंदर ऐड कर दूं, क्योंकि ये बयान जो है इसके अंदर मेहदी अली काज़मी की बेटी ने ख़ास तौर पे ये बातें बताई हैं कि मेरे साथ क्या सलूक किया गया, मुझे किस तरह से ले जाया गया, मुझे किस तरह से डराया गया, मुझे किस तरह से धमकाया गया, और वो कौन से लोग थे ख़ास तौर पे जिन्होंने मुझे डराया, धमकाया और मुझे इस हाल में रखा। ये मैं आपको वो बातें बता रही हूँ जो मुझ तक इन्फॉर्मेशन पहुँची है, फ़र्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन। आने वाले वक्त में जो होगा उससे ये बात जो है उस पर तस्दीक की मोहर जो है वो सख्त हो जाएगी कि ऐसा ही था जो कि हमें बताया गया है। अब देखें जब वो बयान अदालत पे आता है वो ऐसा ही है कि नहीं है, लेकिन मुझे बड़े ही सॉलिड ज़राए से ये बात कंफर्म की गई है कि बच्ची ने एक बयान रिकॉर्ड करके दे दिया है और ये बयान जो है ये अदालत में पेश किया जा रहा है, और उसके बाद अदालत के बुलाने पर उसको पेश भी किया जाएगा और वो बिल्कुल वही बयान जो है वहाँ अदालत में रिपीट भी करेगी। तो ऐसे में जो कुछ बड़ी खौफनाक बातें जो मुझ तक पहुँची, देखिए मुझे यकीन नहीं आ रहा था। मैं बेशक समझती हूँ कि बच्ची के साथ ज़्यादती हुई है, मैं कहती हूँ बच्ची छोटी है, माइनर है, उसे बहलाया गया, फुसलाया गया, लेकिन ये मामला उससे आगे का मुझे बताया जा रहा है कि जिसमें बच्ची का ये भी कहना है कि मुझे नहीं मालूम था कि मुझे कहाँ ले जाया जा रहा है, और जब ये सब कुछ हो गया उसके बाद मुझे ये डराया गया कि तुम्हारा बाप तुम्हारे साथ क्या कर देगा। और उसके अलावा भी उसको कुछ उसकी वीडियोज़ बनाई गई हैं, कुछ तस्वीर हैं। अगर ये तमाम बातें जो है वाक़तन बच्ची ने इसी तरह से कह दी तो आप सोच सकते हैं कि मामला कितना एक संगीन है। उसके बाद कोई भी अपील जो है इनके काम नहीं आएगी, कोई भी माफ़ीनामा इनके काम नहीं आएगा, तो ये बहुत ही अहम होने जा रहा है। उसके अलावा तौहीन अदालत के हवाले से आप लोग बहुत मुझसे पूछ रहे थे, मुझे बहुत सी ईमेल्स भी आई, आप लोगों ने सवाल भी किया कि ऐसा क्यों है कि वो लोग जो रातों को बैठ के महफिल सजाते हैं और उसके अंदर लोगों का मजाक उड़ाते हैं, तमस्खर करते हैं और गंदी गंदी बातें करते हैं, इन लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई क्यों नहीं हो रही? क्या मुल्क में कोई कानून नहीं है जिसका दिल करेगा मुँह उठा के जो मजलूम ख़ानदान है उसके पर खच्चे उड़ाएगा? ऐसे मजलूम ख़ानदान की बात ही मैं अब आपको एक बात बताऊँ, इन्होंने किसी को भी नहीं छोड़ा, इन्होंने लोगों की ज़ातियात घरों के अंदर दाखिल होकर बहुत गंद किया। अब इसका खमियाजा ये भुगतते जा रहे हैं और बहुत ही ऐसी चीज़ें अब इनके सामने आएंगी, क्योंकि ख़ास तौर पे अब इनका जो राइट है ना अपील का वो भी ख़त्म हो जाएगा अगर तो ये अब अदालत में पेश नहीं होते। फ़याज़ रामे मेरे साथ मौजूद है, उनसे ज़रा मैं बात करती हूँ और उनसे जानती हूँ कि एक तो तौहीन अदालत का नोटिस जो सिंध हाई कोर्ट का है, एक वो केस जो फ़याज़ रामे ने इनके ऊपर किया हुआ है, और कुछ दीगर चीज़ें हैं इनके हवाले से क्या होने जा रही हैं, उसके बाद फर्दर कुछ इनसे सवालात करेंगे। फ़याज़ रामे साहब आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मुझे बताइएगा, डायरेक्ट क्वेश्चंस की तरफ आएंगे, कि ये जो तौहीन अदालत की कार्रवाई है ये कहाँ तक पहुँची है, और ये लोग बार बार नोटिस को इतने मज़े से हवा में उड़ा देते हैं, तो अब इनके खिलाफ फाइनली हमने सुना है, जो मेरी मालूमात है वो ये है कि इनके खिलाफ कोई बड़ी कार्रवाई होगी और कार्रवाई का इंदिया दे दिया गया है। तो क्या हुआ है और क्या मालूमात है आपके पास? जी महरीन, बहुत शुक्रिया आपका। आपका सवाल तौहीन अदालत की समाअत के हवाले से था, सिंध हाई कोर्ट की समाअत के हवाले से था। तो इसमें जैसा कि आप जानती हैं कि 11 फरवरी को मुतज़िक्रा यूट्यूबर और एक अदाकारा के अगेंस्ट अदालत ने नोटिस जारी किया था, और उसके बावजूद, और एक फ़र्ज़ी वकील के अगेंस्ट नोटिस जारी किया था, तो उसके बावजूद वो अदालत में पेश नहीं हुए। तो आज दोबारा उसकी समाअत थी। उस हवाले से अदालत में बार बार मुल्ज़मान के नाम की आवाज़ें लगती रहीं और बार बार इनके नाम का बुलावा आता रहा। 3 से 4 बार इनका नाम कॉल होता रहा और पूरी सिंध हाई कोर्ट में मुल्ज़मान के नाम की आवाज़ें लगाई जाती रहीं कि अदालत में पेश हों, अदाकारा अदालत में पेश हो, फर्जी वकील अदालत में पेश हो, लेकिन इनकी जानिब से कोई शख्स पेश नहीं हुआ। उसके बाद अदालत ने दोबारा से इन मुल्ज़मान को नोटिस जारी किए हैं जो कि तौहीन अदालत के मुल्ज़मान हैं, और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज लाहौर को ये अदालत ने हुक्म दिया है कि वो सिंध हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है, सिंध हाई कोर्ट का जो नोटिस है, उसकी तमील करवाएं, और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज अपनी सुपरविजन में बाज़ाब्ता तौर पे फर्जी वकील और एक अदाकारा जिनके अगेंस्ट ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग चल रही हैं, उनको ये नोटिस रिसीव करवाएं और उनकी जो हाज़िरी है उसको यकीनी बनाएं अदालत में।
سندھ ہائی کورٹ میں. تو اس حوالے سے اب تو ملزمان کو پیش ہونا پڑنا ہے عدالت میں. اور اس کے علاوہ اگر ملزم ظہیر کی بات کی جائے تو ملزم ظہیر کا پتہ جو کہ صحیح اس کو خود بھی نہیں معلوم، اور اس کا پتہ صحیح ہونے صحیح پتہ نہ ہونے کی وجہ سے نوٹسز ریسیو نہیں ہو سکے تھے. اس لیے عدالت نے ان ملزمان کی ظہیر کی حد تک بھی دوبارہ نوٹس جاری کیا ہے. اچھا ٹھیک ہے رامع صاحب، یہ بتائیے دوسرا سوال کہ ہمیں سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ان لوگوں نے ایک معافی نامہ جو ہے وہ تیار کر لیا ہے، اور ہمیشہ یہ لوگ کہتے بھی اپنی لائف کے اندر بھی یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو معافی مانگ لیں گے، ہم تو معافی مانگ لیں گے. ایسا کیا ہوتا ہے کہ بندہ جب دل کرے تو اگلے بندے کی بے عزتی کرے، عدالتوں کا مذاق اڑائے، تمسخر کرے، اور اس کے بعد بار بار عدالت کی تنبیہ کے باوجود وہ کام جو ہے اس کو برقرار رکھے، اور اس کے بعد سمپل جائے اور معافی مانگے تو انہیں معافی مل جاتی ہے؟ دوسرا سوال یہ تھا کہ یہ سننے میں آ رہا ہے کہ اداکارہ اور ایک فرضی وکیل نے ایک معافی نامہ تیار کر لیا ہے، ایک فارمیٹ تیار کر لیا ہے معافی نامے کا کہ جناب عدالت میں جا کے ہم معافی مانگ لیں گے اور ہمیں معاف کر دیا جائے اور ہمیں جناب بخش دیا جائے، ہم دوبارہ کبھی اس طرح کی تصدیق نہیں کریں گے، دوبارہ کنٹیمپٹ آف کورٹ نہیں کریں گے. تو کیا عدالت ایسے ملزمان کو معاف کر دے گی؟ دیکھیں، یہ ایک طرح سے سنگین نیچر کی جوڈیشل کنٹیمپٹ تھی، یہ کرمنل کنٹیمپٹ تھی، اور اس میں میرا نہیں خیال کہ عدالت ان کو معاف کرے گی. اس طرح کی کنٹیمپٹ دیکھیں، یہ معاملہ صرف ایک جسٹس اقبال کلوڑو صاحب نے جب جولائی میں آپ کو پتہ ہے فیصلہ دیا تھا بچی کو چائلڈ پروٹیکشن بیورو بھیجنے میں، اور وہ تمام تر ایویڈنس کو دیکھتے ہوئے اور لارجسٹ میڈیکل بورڈ کے ڈیسیجن کو دیکھتے ہوئے اور پولیس انویسٹیگیشن کو دیکھتے ہوئے عدالت نے فیصلہ کیا تھا. اب اس فیصلے پہ معزز ججز کو گالیاں دینا اور بار بار تصدیق کرنا، عدالت کے روکنے کے باوجود تصدیق کرنا، تو اس سلسلے میں مجھے نہیں لگتا کہ عدالت ان کو معافی دے گی. ہاں، یہ آپ کی بات درست ہے کہ معافی نامہ تیار کر لیا گیا ہے ملزمان کی جانب سے اور ایک فرضی وکیل کی جانب سے، باضابطہ طور پہ معافی نامہ تیار کر لیا گیا ہے، لیکن یہ ڈسکریشن آف دا کورٹ ہے، یہ ثوابدید عدالت کی ہے. بظاہر یہی لگ رہا ہے، کورٹ آبزرویشن سے یہی معلوم ہو رہا ہے کہ عدالت ان ملزمان کو معاف نہیں کرے گی. اچھا، آخری سوال رامع صاحب، یہ سننے میں آ رہا ہے کہ لاہور میں کچھ ان کے خلاف کارروائی ہونے جا رہی ہے. لاہور میں جو آپ نے بھی ان کے اوپر کیس کیا ہوا ہے اس میں کیا کچھ ہوا ہے اور کتنی ایک سزا اس مد میں ان کو ہو سکتی ہے؟ جسٹ فار دا سیک آف نالج کہ یہ جو کچھ یہ کر رہے ہیں اس کی سزا کیا ایک بنتی ہے؟ لاہور میں ان کے اگینسٹ کیا پروسیڈنگ ہو رہی ہے؟ تو جی میں یہ بھی آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں کہ لاہور میں بھی ان کے اگینسٹ جو ہے وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ اور دیگر پروسیڈنگ کا آغاز ہو چکا ہے، اور اس میں اسی ویک میں اس اداکارہ کی پیشی ہے. اور آپ جانتی ہیں کہ بہت زیادہ تصدیق کا نشانہ بنایا گیا. لاہور میں ایک ایڈیشنل سیشن جج محمد کاشف صاحب نے ان کو ریسٹین کیا تھا عدالت میں. اس میرے اگینسٹ جو کہ میری ذاتی مدعیت میں کیس تھا، میرے اگینسٹ میری تصدیق کرنے کے حوالے سے لاہور کے ایڈیشنل سیشن جج جناب محمد کاشف صاحب نے ان کو ریسٹین کیا تھا. تو اس حوالے سے اس میں سماعت ہے، اور اس حوالے سے کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگ یہاں پہ بھی ان کے اگینسٹ انیشیٹ ہو چکی ہیں، اور دائرہ جو ہے وہ بڑا ہی تنگ ہو گیا ہے ان ملزمان کے اگینسٹ. اور اس میں معافی نامے بھی، اس میں کسی صورت بھی ان ملزمان کی اب جان بخشی جو ہے وہ نہیں ہونے والی. یہاں پہ بھی پیش ہونا پڑے گا، سندھ ہائی کورٹ میں بھی پیش ہونا پڑے گا. جی بہت شکریہ رامع صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور آپ نے ہمیں ذرا وضاحت کی اس وقت کیس جو ہے وہ کس نہج پر پہنچا ہے، اس کیس کے اندر جو میجر ہیپننگز ہیں وہ کیا ہے، اور وہ لوگ جو قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں ان کے گرد شکنجہ جو ہے وہ اب تنگ ہو رہا ہے، اور اس تنگ ہونے کے نتیجے میں کیا کچھ ہو سکتا ہے، یہ سب کچھ ہم نے آپ کو بتایا. انشاءاللہ مزید جو اپڈیٹس ہوں گی آپ کو بتاتی رہوں گی. اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.